इंजीली मीडिया में एक बार फिर सबको खुश आमदीद। मसीही खुदावंद यसु मसीह के नाम के साथ पीस बी अपॉन हिम क्यों नहीं इस्तेमाल करते? आज हम इस सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो आइए देखें कि हम मसीही खुदावंद यसु मसीह के नाम के साथ पीस बी अपॉन हिम नहीं कहते तो इसकी क्या वजूहात हैं। सबसे पहले तो आइए चलते हैं बाइबल मुकद्दस के अहद कदीम में, जहां हम देखते हैं कि खुदावंद यसु मसीह की आमद के हवाले से, उनकी पैदाइश के हवाले से जो मुकद्दस सहाइफ में पेशन गोइयां की गई, तो उनमें खुदावंद यसु मसीह के मुस्तकबिल में आने वाले नजात दहिंदा मसीहा के हवाले से जो पेशन गोइयां की गई, उनमें उनके लिए क्या अलकाबात इस्तेमाल हुए। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं यूसाया नबी का सहीफा, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। तो यहाँ हम खुदावंद यसु मसीह के हवाले से आने वाले मसीहा, नजात दहिंदा, मसाया के हवाले से जो बहुत ही मशहूर पेशन गोई यूसाया नबी के सहीफे में मिलती है, वहाँ हम देखते हैं 6 आयत में कि खुदावंद यसु मसीह के लिए लक़ब इस्तेमाल हुआ है सलामती का शहजादा। तो खुदावंद यसु मसीह अपनी जमीनी जिंदगी में जो उन्होंने जिस्मानी रूप इख्तियार किया, उससे पहले ही उनके लिए जो लक़ब इस्तेमाल हुआ वो सलामती का शहजादा है। गोया कि वो कुल सलामती के शहजादा है, पूरी दुनिया की सलामती के शहजादा है। वो एक सलामती की अलामत है, उनकी सलामती में ही हम सलामती पाते हैं। इस नुक्ते को हम मजीद आगे देखेंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि लूका की इंजील में खुदावंद यसु मसीह के पैदाइश के हवाले से जब मरियम मुकद्दसा को फरिश्ता आकर ये खुशखबरी सुनाता है कि वो हामला होगी और उसके यहाँ एक बेटा पैदा होगा जो आने वाला मसीहा और नजात दहिंदा होगा। तो यहाँ हम देखते हैं लूका की इंजील में पहले बाब की 28वीं आयत में हम पढ़ते हैं, और फरिश्ता ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ, खुदावंद तेरे साथ है। तो यहाँ हम देखते हैं कि खुदावंद यसु मसीह की पैदाइश से पहले उनकी जमीनी माँ जिनके बतन से उन्होंने जन्म लिया, उसके लिए भी खुदा की तरफ से सलामती का पैगाम पहुंचा। तो अहद कदीम में हमने देखा आने वाला मसीहा सलामती का शहजादा है, जिस मुकद्दस माँ से उन्होंने जन्म लेना है, उन्हें भी खुदा की तरफ से सलामती का पैगाम मिला। इसके बाद हम देखते हैं कि जब खुदावंद यसु मसीह की पैदाइश होती है तो खुदा का फरिश्ता गडरियों पर, चरवाहों पर जाहिर होकर उन्हें भी खुशखबरी की बशारत देते हैं और उन्हें ये कहते हैं कि डरो मत, यानी उन्हें भी सलामती का पैगाम मिलता है। लूका 2 बाब 14 आयत में ही खुदावंद यसु मसीह की पैदाइश के हवाले से खुदा के फरिश्ते ये पैगाम देते हैं, आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुलह, यानी सलामती। इंग्लिश में यहाँ लफ्ज पीस ही इस्तेमाल हुआ है, पीस यानी सलामती या सुलह। इसके बाद हम देखते हैं कि खुदावंद यसु मसीह जब अपने शागिर्दों के साथ हम कलाम होते हैं तो उन्हें भी एक नहायत ही खूबसूरत यकीन दहानी कराते हैं। खुदावंद यसु मसीह अपने शागिर्दों से फरमाते हैं, मैं तुम्हें इत्मीनान यानी कि सलामती, इंग्लिश वर्जन में, इंग्लिश की बाइबल में है पीस, इत्मीनान सलामती दिए जाता हूँ, अपना इत्मीनान, माई पीस आई गिव यू, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूँ, जैसे दुनिया इत्मीनान या पीस या सलामती नहीं देती। इसके बाद हम देखते हैं कि खुदावंद यसु मसीह जब कब्र पर फतह पा लेते हैं, मौत पर फतह पा लेते हैं, मसलूब होने के बाद तीसरे दिन वो जिंदा होकर अपने शागिर्दों पर जाहिर होते हैं। तो जब वो उनके बीच आकर खड़े हो जाते हैं तो वहां भी वो आकर सबसे पहले अपने शागिर्दों से यूं हम कलाम होते हैं कि लूका की इंजील उसके 24वें बाब की 36वीं आयत से आगे वो ये बातें कर ही रहे थे कि यसु आप उनके बीच में आ खड़ा हुआ और उनसे कहा, तुम्हारी सलामती हो, पीस बी अपॉन यू। तो इन आयात से हम देखते हैं कि हम मसीही खुदावंद यसु मसीह की सलामती के खुद तलबगार हैं। वो इतना बुलंद मर्तबा रखते हैं कि हम बहैसियत इंसान कौन होते हैं कि हम उन पर सलामती भेजें, बल्कि हम तो उनकी सलामती के तलबगार हैं, क्योंकि खुदावंद यसु मसीह ने खुद फरमाया कि मैं तुम्हें अपनी सलामती देता हूँ, मैं तुम्हें अपना इत्मीनान देता हूँ, वो इत्मीनान जो दुनिया तुम्हें नहीं दे सकती। तो हम मसीही खुदावंद यसु मसीह में सलामती, इत्मीनान और पीस हासिल करते हैं। हमारे लिए ये कहना कि पीस बी अपॉन हिम, ये उनके दर्जे और उनके रुतबे को
بہت کم کرنے کے مترادف ہے، کیونکہ وہ ہمارے خداوند ہیں، وہ ہمارے سورس آف پیس ہیں، وہ چشمہ ہے، ماخذ ہیں اس اطمینان کا، اس تسلی کا، اس سلامتی کا جو ہمیں ان میں حاصل ہوتی ہے، ان کے نجات کے منصوبے میں حاصل ہوتی ہے، ان کی اس یقین دہانی میں حاصل ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہیں گے، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوں گے، مشکلات ہوں، مصائب ہوں، جو بھی ہمیں حالات درپیش ہوں، ہم ان میں ان کی سلامتی کے طلبگار ہوتے ہیں، وہ ہماری سلامتی کے ماخذ ہیں، ہم ان سے سلامتی حاصل کرتے ہیں، ہم ان پر سلامتی کی دعائیں نہیں بھیج سکتے، بلکہ ہم دعا مانگتے ہیں کہ اے خداوند تیری سلامتی ہمیں حاصل ہو، جس سلامتی کا تو نے ہمیں وعدہ دیا ہے کہ تو ہماری سلامتی کا سرچشمہ ہے، جیسے خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ میں تمہیں اپنی سلامتی دیتا ہوں، وہ سلامتی، وہ اطمینان جو دنیا نہیں دے سکتی، تو ہماری سلامتی کا ماخذ اور سرچشمہ تو خود خداوند یسوع مسیح ہیں۔ ہم بہت حقیر لوگ ہیں کہ ہم ان کے لیے کہیں کہ ان پر سلامتی ہو، ہم گنہگار انسان ہیں، ان کی الہی سلامتی، ڈیوائن پیس، ہم اس کے متمنی اور اس کے طلبگار رہتے ہیں۔ جب خداوند یسوع مسیح نے یہ فرمایا کہ میں تمہیں وہ سلامتی دیتا ہوں جو دنیا نہیں دے سکتی، تو اسی کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ فلپیوں، پولس رسول کا لکھا ہوا خط فلپیوں کے نام 4 باب کی 6 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا اطمینان، خدا کی سلامتی، خدا کی طرف سے پیس، خدا کا اطمینان جو سمجھ سے باہر ہے، یعنی وہ اطمینان جو ہمیں خدا سے حاصل ہوتا ہے، خدا یسوع مسیح سے حاصل ہوتا ہے، وہ سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ یہ وہی اطمینان ہے، وہی پیس ہے جس کے بارے خدا یسوع مسیح نے فرمایا کہ یہ وہ اطمینان ہے، وہ پیس ہے، یہ دل کا وہ سکون ہے جو دنیا نہیں دے سکتی، دنیا کی دولت نہیں دے سکتی، شہرت نہیں دے سکتی، دنیاوی رشتے نہیں دے سکتے، کوئی چیز نہیں دے سکتی، بلکہ یہ عجیب و غریب اطمینان اور پیس ہمیں صرف خدا یسوع مسیح کے فضل سے حاصل ہوتا ہے۔ فلپیوں 4 باب 6 آیت دوبارہ دیکھتے ہیں، خدا کا اطمینان جو سمجھ سے باہر ہے، یہ ہماری سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ یہ وہ روحانی سکون اور اطمینان ہے جو صرف اور صرف خدا یسوع مسیح میں ملتا ہے، نہ دولت، نہ عزت، نہ شہرت، نہ زر، نہ کسی اور چیز سے، بلکہ خدا یسوع مسیح میں ہمیں یہ اطمینان اور سکون حاصل ہوتا ہے۔ رومیو 5 باب 1 آیت میں بھی ہم دیکھتے ہیں جہاں پولس رسول فرماتے ہیں کہ خدا میں بھی ہماری سلامتی مسیح یسوع کے وسیلے سے ہی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں افسیوں کے خط 2 باب کی 14 آیت میں، مسیح ہی میں ہماری خدا میں صلح ہوتی ہے اور اسی میں ہماری سلامتی ہے۔ تو گویا کہ خدا کے ساتھ بھی جو انسان کی صلح ہوئی وہ بھی مسیح کی بدولت ہوئی، اور بحیثیت انسان ہمارا دلی سکون، اطمینان اور سلامتی بھی ہمیں مسیح میں ہی حاصل ہوتی ہے۔ تو ہم مسیحی تو ہر لمحہ اپنی سلامتی مسیح میں تلاش کرتے ہیں، اس سے مانگتے ہیں کہ وہ ہماری سلامتی کا سرچشمہ ہے، ہم اس کی سلامتی کے طلبگار اور متمنی ہوتے ہیں۔ ہم کون ہوتے ہیں کہ ہم اس کے لیے سلامتی کی دعائیں بھیجیں؟ وہ سلامتی میں ہی ہے، وہ خدا کے دہنی ہاتھ بیٹھے ہوئے ہیں، کل دنیا کا اختیار ان کے پاس ہے، قیامت اور زندگی وہ ہیں، قیامت کی نشانی بھی وہ ہیں، تمام کائنات کے خالق بھی وہی ہیں۔ تو گویا مسیحی پیس ہیں، وہی ہماری صلح ہیں، انہی میں ہم اطمینان حاصل کرتے ہیں۔ اس لیے ہم اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتے کہ ہم یہ کہیں کہ جیسس کرائسٹ پیس بی اپون ہم، نہیں، ہم کہتے ہیں جیسس کرائسٹ may your peace be upon us۔